बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। जुमे का मुबारक दिन है, माह मुबारक की बाबरकत सादतें हैं। आप सभी लोगों को जुमा मुबारक। ख़ास तौर पर हमेशा आप लोगों से रिक्वेस्ट ये करती हूँ कि जब भी आप नमाज का एहतमाम करें, हम सबको अपनी दुआओं में याद रखें। और इसके साथ साथ प्रोग्राम के स्टार्ट में मैंने जो आपको बताना है, अगर आपको मेरी वार्डरोब पसंद आ रही है, जे डॉट पे आप जा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ईद कलेक्शन इनकी है, जहाँ से जाके आप अपनी शॉपिंग भी कर सकते हैं। खैर, प्रोग्राम के लिए हमने कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है जी। आज जुमे के हवाले से, माह मुबारक का ये स्पेशल जुमा है, दूसरा जुमा है, तो हमने आज स्पेशल शो रखा है। कुछ बहुत ज़बरदस्त चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। माह मुबारक में जुमे की बाबरकत सादतों में हम लोगों को कौन कौन सी इबादत करनी है, आपके साथ ज़रूर हम शेयर करेंगे। लेकिन आगे चल के इंशाल्लाह 11:05 पर अभी हमने ख़बरें भी शामिल करनी है, कुछ मौसम की सूरत हाल भी आपको बताएंगे, दीगर सेगमेंट्स भी शामिल करेंगे। आगाज़ आज के शो का आज की अच्छी बात से। रहमानिर्रहीम। सबसे बेहतरीन इंसान कैसे बना जा सकता है? बेहतरीन इंसान, सबसे अच्छा इंसान। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है कि जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है। अब जो हदीस में अल्फाज हैं वो है अहल। अहल से मुराद यानी बीवी बच्चे। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो बीवी बच्चों के साथ अच्छा सलूक करता है, उनके हुकूक का ख्याल करता है, उनके साथ नरमी मोहब्बत से पेश आता है, तो आपने फरमाया कि वो बेहतरीन इंसान है। और आपने फरमाया कि मैं तुम सब में बेहतरीन इसलिए हूँ कि मैं तुम सब में सबसे ज़्यादा अच्छा सलूक अपने घर वालों के साथ करता हूँ। तो हमें रसूलुल्लाह ने इस बात की तलकीन फरमाई है कि अपने घर वालों के साथ, बीवी बच्चों के साथ अच्छा सलूक करो। यानी बाहर के झगड़े घर में लाकर बच्चों के लिए और बीवी बच्चों के लिए तकलीफ़ का बाइस ना बनो। बाहर के मसले बाहर होते हैं, जब घर में आओ तो फिर घर में मोहब्बत के साथ नरमी और शफ़क़त का रवैया अपनी बीवी बच्चों के साथ किया करो। आज की अच्छी बात जी आप लोगों ने सुनी। हम सब कोशिश अगर करें इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, तो आप खुद देखिएगा, आपकी जहाँ ज़िंदगी आसान होती चली जाएगी, वहाँ आपके लिए आखिरत में भी बहुत सारी आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आज की खबरों की तरफ चलते हैं जी। टॉप स्टोरीज क्या हैं? गार्ड्स के हाथों हसास इदारे के अफसर पर तशद्दुद का केस। ख्वाजा सलमान रफीक और मोहम्मद नुमान लंगड़ियाल ने गिरफ्तारी दे दी। कम ना हो सके, 350 मकामात से लार्वा बरामद। आज की खबरों की डिटेल्स की तरफ जाते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर इरफान मलिक मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आप? ठीक ठाक। अच्छा जी, पहली खबर की तरफ इरफान हम चलते हैं। खबर है जी, गार्ड्स के हाथों हसास इदारे के अफसर पर तशद्दुद। ख्वाजा सलमान रफीक और मोहम्मद नुमान लंगड़ियाल ने गिरफ्तारी दे दी है। पहले ये वाक़या बताएं, पूरा क्या है? बिल्कुल है ना, आपको बताएं कि ये गुज़िश्ता रात जो है, ये अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ था। गुज़िश्ता रात से एक रात कबल जो है ये अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ था कि मेजर हारिस जो हैं वो अपनी गाड़ी के ऊपर, प्राइवेट गाड़ी थी, यूनिफॉर्म में नहीं थे, वो गाड़ी पे सफ़र कर रहे थे कि इस दौरान एक लैंड क्रूज़र जो बीएड बड़ी गाड़ी थी उसके साथ रास्ता ना देने के ऊपर उनकी तकरार शुरू हुई। वहाँ पे जब बहस हुई तो उसके बाद जो लैंड क्रूज़र में अफराद थे उन्होंने हारिस की गाड़ी को रोका। जब तलक कलामी ज़्यादा होगी, हारिस की गाड़ी को उन्होंने रोका और उसके बाद उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। दोनों तरफ से देखा जाए तो जो गाड़ी में मौजूद अफराद थे उनके कपड़े भी फटे हुए थे, हारिस को भी बड़ी चोटें आई थी। और उसके बाद ये क्योंकि ज़्यादा लोग थे, जो लैंड क्रूज़र के अंदर लोग थे, ये वहाँ से फ़रार हो गए। इनकी तादाद ज़्यादा थी, हारिस अकेला था। और इतलात के मुताबिक हारिस ने बताया भी कि वो आर्मी ऑफिसर है और उसको इस तरह ना ज़दोपोब किया जाए। उसकी गाड़ी के अंदर यूनिफॉर्म भी लटकी हुई थी। और इसी दौरान जब मकामी अफराद ने देखा कि उसकी गाड़ी के अंदर यूनिफॉर्म भी है, तो उन्होंने भी जो लैंड क्रूज़र थी उसके ऊपर पथराव भी किया, लेकिन वो लोग वहाँ से फ़रार हो गए। इतनी देर के बाद 15 के ऊपर कॉल दी गई और हारिस को नहीं पता था ये कौन लोग हैं, गाड़ी का नंबर मौजूद था। उसके बाद हारिस की जानिब से जब 15 पे कॉल दी गई, रेस्क्यू भी वहाँ पे आई, उसको तिब्बी इमदाद दी गई और उसके बाद पुलिस ने कार्रवाई शुरू करते हुए फौरी तौर पे जो मुकदमा दर्ज कर लिया
اس میں نامعلوم افراد کا ذکر کیا گیا اور پولیس نے سیف سٹی فوٹیج کی مدد سے اور گاڑی کی نمبر کی مدد سے چاروں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ لیکن اس میں آپ کو بتایا کہ گزشتہ روز سی سی پی او جو قائم مقام سی سی پی او ہیں ڈی آئی جی شہزادہ سلطان، ان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی اور اس میں بتایا گیا کہ 4 ملزمان جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے۔ ان سے ہم نے پوچھا کہ اس میں کیا جو لیگی ایم پی ایز جن کا ذکر کیا جا رہا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر کافی کمپین جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو ٹرولرز تھے ان کی جانب سے کی جا رہی تھی کہ ایم پی اے کے گارڈز نے اپنی موجودگی میں وہاں پہ جو فوج کے آفیسر ہیں ان کے اوپر تشدد کا نشانہ بنایا۔ جب سی سی پی او لاہور سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا جس میں ایم پی ایز جو ہیں وہ وہاں پہ موجود ہوں، وہ ان کی موجودگی کسی صورت جو ہے وہ ثابت نہیں ہوئی، لیکن ان کے گارڈز تھے جو پرائیویٹ گارڈ انہوں نے رکھے ہوئے تھے، ان کے ملازم تھے، ان لوگوں نے جو فوج کے آفیسر خارج کے اوپر تشدد کیا اور اسی وجہ سے ان 4 کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ بھی پوچھا گیا کہ ان کے پاس اسلحہ تھا یا جو ایم پی ایز تھے ان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ تو اس میں جو سی سی پی او لاہور تھے جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے بتایا کہ حارث کی طرف سے کسی بھی ایم پی اے کا نام نہیں لکھا گیا، کسی سیاسی جماعت کا نام نہیں بتایا گیا اور نہ ہی اس نے کہا کہ ان کے ایما کے اوپر ان کو جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ وہ گارڈ کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہوا تھا، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن اس کے کچھ دیر بعد دیکھنے میں آیا کہ جو لیگی ایم پی اے تھے جس میں خواجہ سلمان اور میاں نعمان جو ہیں یہ خود ان کی طرف سے بتایا گیا کہ وہ تھانے جا کے گرفتاری دینے والے ہیں۔ اب اس کے بعد وہ لوگ تھانے جب پہنچے تو اس میں یہ پتہ چلا کہ حارث کی جانب سے جو ضمنیاں لکھائی گئی ہیں، ضمنی بیان دیا گیا ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ ان لوگوں کی ایما پہ ہوا اور اسی وجہ سے دونوں جو ان کو میاں نعمان کو اور خواجہ سلمان رفیق کو گرفتار کر لیا گیا اور رات ان کو سی آئی مالٹن میں رکھا گیا اور اب جو ہے ان کو عدالت مالٹن کچہری میں پیش کیا جائے گا جس میں آگے کیس جو ہے وہ پروسیڈنگ ہوگی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ کل جب یہ گرفتاری دینے کے لیے وہاں پہ پہنچے تو اس میں انہوں نے جو اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ اس کی عدالت کا اور جو ہمارے ادارے ہیں ان کا عزت و احترام کرتے ہیں اور اسی وجہ سے جب انہیں پتہ چلا کہ ان کے جو گارڈز نے، کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا تو ان کا کہنا تھا کہ ہمیں اس بارے میں علم نہیں تھا کیونکہ ہم لوگ وہاں پہ موجود نہیں تھے، گاڑی پیچھے تھی، گاڑی کے ساتھ پیچھے کیا ہوا ان کو کچھ علم نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد جا کے جو ٹی وی کے اوپر جب یہ چیزیں چلی اور کچھ لوگوں نے یہ بتایا کہ ان کی گاڑی کی ونڈ سکرین ٹوٹ چکی ہے تو انہوں نے سمجھا کہ معمولی چھوٹا موٹا لڑائی جھگڑا ہوگا، لیکن جب سوشل میڈیا کے اوپر ٹرولنگ ہوئی اور پی ٹی آئی کی جانب سے جو ٹرولر تھے انہوں نے شدید مذمت کی اس واقعے کی اور الزامات لگائے کہ خواجہ سلمان رفیق موقع پہ موجود تھے۔ اس بات کی انہوں نے تردید کی، انہوں نے کہا کہ وہ موقع پہ موجود نہیں تھے اور اسی وجہ سے وہ اب گرفتاری دینے کے لیے آئے اور اب اس کیس کی پروسیڈنگ جو ہے وہ قانون کے مطابق جو ہے عمل میں لائی جا رہی ہے۔ چلے جی، قانون کے مطابق کیس کی پروسیڈنگ عمل میں لائی جا رہی ہے، مزید کیا ہوگا یہ تو آگے چل کے پتہ چلے گا۔ ناظرین، ہم نے اگلی خبر کی طرف بھی جانا ہے، فی الحال ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد آئیں گے تو ہم نے اگلی خبر آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی ہے۔ اگلی خبر یہ ہے جی، پنجاب حکومت کی ناقص حکمت عملی، کچھ فنڈز کے حوالے سے ناقص حکمت عملی ہے جس کا ہم تذکرہ کریں گے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے۔ یہ نالائکی جو ہے کہ آپ نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے 27 ارب روپے کا قرضہ لیا، فنڈز آپ کے پاس قرضہ لیا جو آپ نے سود کے اوپر قرضہ ڈیفینیٹلی ملے گا نا آپ کو قرضہ وہ کوئی فری آف کاسٹ تو نہیں دے گا کہ آپ بھائی اس کو ٹائم کے اوپر واپس کر دیں، آپ کو اس سے قرضہ دیا، اس پہ سود لے گئے وہ آپ سے، وہ آپ نے پیسے اس لیے لیے کہ آپ پنجاب کے جو اضلاع ہیں ان کو بہتر کر سکے، وہاں پہ ترقیاتی کام کر سکے، وہاں پہ آپ سیوریج کا، سڑکوں کا یا دیگر جو ترقیاتی کام ہیں چھوٹے موٹے ان کاموں کے لیے وہ پیسے آپ نے 27 ارب روپیہ قرضہ لیا اور انفارچونیٹلی آپ کی ناقص پلاننگ، آپ کی نااہلی کی وجہ سے اور کوئی حکمت عملی نہ ہونے کی وجہ سے اس کا صرف 47% جو ہے وہ آپ خرچ کر پائے۔ 11 ارب خرچ ہوئے اور 16 ارب روپے جو ہے۔ اچھا، میں خبر کی ڈیٹیل عرفان دیکھ رہی ہوں کہ شہر میں سیوریج، ٹرانسپورٹ اور دیگر تعمیراتی کاموں کے پروگرام کو حتمی شکل دینے کے لیے باقاعدہ پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ قائم کیے گئے۔ آپ دیکھیں اس پروجیکٹ جو ہے وہ اس کے مینجمنٹ یونٹ جو ہیں اس کے لیے آپ نے ڈیفینیٹلی وہاں پہ اس کی ہائرنگ بھی کی ہوگی، بندے بھی وہاں پہ رکھے ہوں گے، ان کو سیلریز بھی دے رہے ہوں گے، لیکن آپ نے پوچھا کسی سے نہیں کہ آپ نے کام کتنا کیا۔ بالکل، اصل بات یہ ہے کہ آپ کے جب نالائق آدمی اوپر بیٹھا ہوگا، کوئی نالائق افسر بیٹھا ہوگا
تو وہ اپنے نیچے جو لوگ ناک کے نیچے اچھی کام کر رہے نالائکی ہے ہوں گے. عرفان کے پیسے جو ہیں آپ اپنی جیبوں میں ڈالے جائیں تو ہم اس کو نالائکی کہہ دیں؟ انا اس میں نالائکی بھی ہے نا. دیکھیں نالائکی اس طرح ہے کہ آپ کی ناک کے نیچے آپ نے ایک یونٹ بنا دیا کہ آپ اس کے اوپر مینجمنٹ کر کے بتائیں کہ کہاں کہاں پہ کتنے کتنے پیسے لگائے جائیں. ہر اضلاع کے اندر یہ یونٹ بن گئے. ان لوگوں نے اپنی رپورٹس دیں, اس کے اوپر کام ہوا نہیں ہوا, یہ چیزیں ساری جو ہیں یہ نالائکی کے زمرے میں آتی ہیں کہ اگر آپ ان سے پوچھ نہیں سکتے, اگر آپ وہ لوگ یونٹ بیٹھا ہوا ہے کام نہیں کر رہا, آپ نہیں پوچھ رہے, تو یہ نالائکی کے زمرے میں آئے گا. اس کے ساتھ اگر یہ پیسے آپ نے خرچ کیے ہیں جو 11 ارب روپے, اس میں بھی میجورٹی آپ دیکھیں گے کہ جو ڈیولپمنٹ کے لیے, جو مینجمنٹ کے لیے یونٹ بنائے گئے, پھر اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی سیلریز جو ہیں وہ بھی ادھر سے گئی ہوں گی, ان کی جو گاڑیاں ہیں وہ بھی اسی پیسے میں سے. یعنی کہ یہ جو 11 ارب روپیہ لگا ہے اس میں سے بھی کوئی 8-9 ارب روپیہ وہاں پہ لگا ہوگا, 3-4 ارب روپیہ تو سیلریز اور باقی چیزوں کے اوپر, اخراجات کے اوپر ایکسپینڈیچر یہ چلے گئے ہوں گے. یعنی کہ ان جگہوں کے لیے جن کے لیے 27 ارب روپیہ قرضہ آیا, جس میں ٹرانسپورٹ ہونی تھی, سیوریج کا انتظام کیا جانا تھا, باقی اخراجات کیے جانے تھے, اس کا کام بھی 11 روپے کا پورا وہاں پہ نہیں لگا. اس میں سے بھی جو 2 سے 3 ارب روپیہ صرف پروجیکٹ کی مینجمنٹ کے لیے, اس کی سیلریز کے لیے جو وہاں پہ ہائر آفیسر رکھے گئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان گاڑیوں کے لیے جو وہاں پہ یوز کی گئیں, وہاں پہ اسٹڈی کے نام کے اوپر کہ اس ایریا کے اندر ہم اسٹڈی کریں گے کہ کیا کیا چیزیں یہاں پہ ضرورت ہیں, اس کے نام پہ وہ پیسے جو گئے وہ سب کے سب ضیاع ہوئے. اور اب 16 ارب روپیہ آپ نے خرچ نہیں کیا, اب یہی چیزیں ملا کے آپ نے سود سمیت یہ پیسے واپس کرنے ہیں. اگر نہیں کریں گے تو وہ مزید پلنٹی جو ہے وہ اس کے اوپر ڈائل جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاؤں کہ یہ ایک اس میں اس کو اگر پروو کیا جائے تو اس میں یہ کرپشن کے ایلیمنٹ بھی, آپ کی جو بات کر رہی تھیں کہ اپنی جیبوں میں پیسے ڈالے جائیں, وہ بھی سامنے آ سکتی ہیں. لیکن اگر اس کو پروو کیا جائے, کیونکہ کیا وجوہات تھی کہ آپ نے 11 ارب روپے لگائے, 16 ارب روپے نہیں لگائے, اگر نہیں لگائے تو اس کی وجوہات کیا تھی, وہ پیسے کہاں پہ رہے, ان پیسوں سے کیا مصرف کیا گیا, جو 11 ارب روپے آپ نے لگائے وہ کہاں پہ لگائے. پر عرفان, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنی شفاف قسم کی تحقیقات کون کرے گا؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے ہمارے ملک کے ساتھ, انفارچونیٹلی ہمارا ایشو ہی ہمیشہ یہ رہا کہ جب لوگ بڑی بڑی کرپشن کرتے ہیں ان لوگوں کو پکڑنے کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے جاتے, کیونکہ پورا ایک گینگ ہوتا ہے, پورا مافیا اس میں انوالومنٹ ہوتی ہے. کہ کبھی آپ نے سنا ہو کہ بڑی کرپشن کے ملزمان جو ہیں ان کو پکڑ کر ان سے پیسے واپس لیے گئے یا ان کو سزا دلوائی گئی ہو. آپ کو ایسے کیسز بہت کم نظر آتے ہیں, بلکہ آتے ہی نظر نہیں ہیں. پھر اس طرح کے کیسز میں عرفان یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کو اوپر سے لے کے نیچے تک تمام عملے کو آپ کھلا رہے ہوتے ہیں. بالکل تو وہ پھر بتانا کس نے ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ہم پہلے دیکھتے تھے کہ جب یہ وزیر اعظم اب جو بن چکے ہیں شہباز شریف, ان کے دور حکومت میں جب کوئی پروجیکٹ شروع ہوتا تھا تو ڈے بائی ڈے اس کی جو ہے مانیٹرنگ کی جاتی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ میٹرو جب بن رہی تھی یا اورینج لائن ٹرین جب بن رہی تھی تو ہم رات کو روز دیکھتے تھے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ گھر سے نکلے ہیں بغیر پروٹوکول کے, انہوں نے پورے روٹ کا وزٹ کیا. کبھی تو مجھے یاد ہے ایک دفعہ وہ میٹرو بس چلا رہے تھے, میٹرو بس کا افتتاح ہونا تھا, تو اس کے لیے رات کو وہ نکلے, ہمیں پتہ چل گیا, ہم اپنی گاڑی کے اوپر ٹیرا لیا اور چلے گئے کوریج کرنے کے لیے. تو اتنی دیر میں ہم نے میٹرو کے اندر جو ہے گاڑی ٹریک کے اندر اپنی گھسا دی, اور پیچھے وزیر اعلیٰ صاحب خود بس چلاتے ہوئے آ رہے ہیں. ایلیٹ فورس جو تھی ان کے ساتھ ڈیوٹی پہ سیکیورٹی وہ باہر تھی, اور اتنی دیر میں میرے کیمرہ مین نے مجھے اشارہ کرنا شروع کیا, ملک صاحب گاڑی باہر نکالیں. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتے وزیر اعلیٰ صاحب کو گاڑی پتہ نہیں چلانی آتی ہے کہ نہیں, ہمارے اوپر ہی نہ چڑھا دیں, کیونکہ بس ہمارے بالکل قریب پہنچ گئی تھی. تو اس طرح کی صورتحال, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ڈے بائی ڈے آپ ان چیزوں کو مانیٹر کرتے تھے, ڈے بائی ڈے اس پہ پوچھتے تھے کہ اب کیا بنا, اب کیا بنا. اچھا, اب پوچھنے کی آپ نے بات کی تو یہاں پر کسی اور سے بھی پوچھا جا رہا ہے, گاڑیوں کے جو مزے لیے جا رہے تھے سرکاری, وہ واپس مانگ لی گئی ہیں. سابق وزراء مشیروں کو گاڑیاں واپس کرنے کے لیے آج تک کی مہلت اور حکم عدولی پر زبردستی کی جا سکتی ہے, SNGAD کی جانب سے کہا گیا ہے. اور خبر کے مطابق 15 دن گاڑی آپ پاس رکھ سکتے ہیں, یعنی اب موجیں ختم ہو گئی ہیں. بالکل, لیکن اس میں آپ کو ایک اور میں چیز بتاؤں کہ یہ ایک ایسی گورنمنٹ تھی جس کا اختتام ہوا ہے نو کانفیڈنس کے ذریعے, کہ اس گورنمنٹ کے جو وزیر ہیں, مشیر ہیں, ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم اس گورنمنٹ کو نہیں مانتے, اسی گورنمنٹ کی چیزیں آپ ابھی تک استعمال کر رہے ہیں. ان لوگوں کو خود خیال ہونا چاہیے, خود کوئی وہ خواجہ آصف کی بات جو آتی ہے, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے کہ آپ عہدے پہ نہیں رہے,
ایک جانب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم استعفے دے رہے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں, ہم وہ کر رہے ہیں. ایک حقیقت ہے, جو آپ کو زندگی میں سہولیات مل جاتی ہیں نا, پھر وہ چھوڑنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور پھر ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو کبھی کسی نے ایسی چیزیں کبھی ان کو ملی نہیں تھی. ہاں, پیٹرول بڑا ان لوگوں کو ٹینشن نہیں تھی, گاڑیاں مہنگی ہوئی ان لوگوں کو ٹینشن نہیں تھی, ان کو تو مالے مفت دلے پہ رحم تھا. ان کا تو ہر چیز جو ہے وہ مفت میں چل رہا ایسے ہی ہے. بالکل دیکھیں اب ان تمام جو وزراء ہیں, اب تھوڑے دن پہلے بھی ہم نے خبر دی تھی کہ لاہور پولیس جو ہے ان کی ابھی بھی ایفیلیشن جو ہے ان کے ساتھ ہی ہیں, انہی وزراء کے ساتھ. شاید ان کو لگتا تھا کہ یہ واپس آ جائیں گے یا کچھ اس طرح کا معاملات ہوگا. اور اس میں ایک جانب ہم دیکھتے تھے کہ اپوزیشن یہ الزامات لگاتی تھی جو اب حکومت میں ہے, یہ اپوزیشن الزامات لگاتی تھی کہ پنجاب کے اندر کو وزیر اعلیٰ کوئی اور تھا, فرح بی بی تھی, کوئی اور لوگ تھے جو اس پنجاب میں ٹرانسفر پوسٹنگ کرتے تھے, افسران کی تعیناتی کراتے تھے, اور اسی وجہ سے شاید ان افسران کی جانب سے جن کی تعیناتیاں ہوئیں انہوں نے ان وزراء سے نہ تو گاڑیاں واپس لی نہ سیکیورٹی واپس لی. ان کے پاس تمام جو وزراء ہیں قانون کے مطابق ان کے پاس 2 گن مین جو ہیں موجود ہیں, اور ابھی تک ان لوگوں نے واپس نہیں کیے. گاڑیاں ان کے پاس ہیں, گاڑیاں انہوں نے واپس نہیں کی, پیٹرول ان کا یوز کر رہے ہیں. خدا را کچھ تو شرم کریں, کچھ تو خیال کریں ان چیزوں کا کہ ایک حکومتی اثاثہ ہے, حکومت کے پیسے آپ کے پاس سے ہیں, حکومت کی گاڑی آپ کے پاس ہے, حکومت کے وسائل آپ کے پاس ہے. جب آپ حکومت میں نہیں رہے تو خدا را ان کو واپس دیں. آپ ایک مثال قائم کرتے کہ جس دن آپ نے ریزائن دیا, جس دن آپ کی حکومت گئی, آپ کو یہ چاہیے تھا کہ ایک گڈ ول جسٹر کے طور کے اوپر آپ فوری طور پہ ساری چیزیں وڈرا کر دیتے. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ ہو کیا رہا اتنی جلدی نہیں اترتا. لیکن دیکھیں ہو کیا رہا ہے, ایس این جی ڈی کو دھمکی دینی پڑ رہی ہے کہ اگر آپ آپریشن کیا جائے گا, یہ گاڑیاں آپ نہیں کریں گے تو اس پہ کوئی آپریشن کیا جائے گا, کاروائی کی جائے گی. تو لہٰذا اس میں یہی بہتر ہے کہ آپ جو سیکیورٹی واپس دیں, یعنی جی مفت کی چیزوں کے جتنے مزے تھے آپ نے جتنے لوٹ لیے, اب اگر پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تب بھی آپ کو پتا چلے گا, مہنگی ہوتی ہے تب بھی آپ کو پتا چلنا شروع ہو گیا ہے. میں خواجہ معاذ اظہر جو تھے ہمارے, ان کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا, اس میں وہ بتا رہے تھے کہ اتنا پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, اتنی چینی مہنگی ہو رہی ہے. اب یہ شکر ہے کہ ان لوگوں کو اب یہ مہنگائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پہلے تو ان لوگوں کو فیل ہی نہیں ہوتا تھا, تب یہ ہمیں مثالیں دیتے تھے پوری دنیا میں اتنا پیٹرول مہنگا ہے, پوری دنیا میں مہنگائی ہے. اب آپ لوگوں کو جب کرنا پڑے گا, آپ کے خرچے خود اٹھانے پڑیں گے. جو حکومت کی جیبوں سے کر رہے تھے, اب خرچے اپنی جیبوں سے جب کریں گے تو آپ کو بھی فیل ہوگا کہ کتنی مہنگائی تھی, اور آپ کے ٹویٹ سے یہ ساری چیزوں سے نظر بھی آئے گا. بالکل ایسے ہی ہے, کیونکہ اب آپ کو جو سہولیات دی گئی تھی وہ آپ سے لی جائیں گی واپس, اور اب آپ کی جیبوں سے نکلیں گے پیسے. اب آپ کو پتا چلے گا عام عوام کی چیخیں کیوں نکلتی تھی اور کس طرح وہ مہنگائی سے بلبلا رہے تھے. فی الحال ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہماری اگلی خبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. کہیں مزہ آئے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. خبر کیا ہے جی, ایک ہی روز میں 365 ریکارڈ وارداتیں ہوئی ہیں, اور شہر جو ہے وہ مجرموں کے رحم و کرم پر ہے. سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہو کیا رہا ہے. میں تو قانون نام کی چیز نہیں, بلکہ اس کو اگر جنگل کا قانون کہا جائے تو عرفان میرے خیال سے غلط نہیں ہوگا. انا بالکل آپ بات ٹھیک کر رہی ہیں کہ لاہور شہر میں جہاں پہ بڑا پرسکون ماحول تھا کہ ڈاکے چوری دیکھیں یہ ختم نہیں ہو سکتے, کیونکہ اگر یہ ختم ہو جائے تو اتنی پرانی بات نہیں ہے عرفان. تھوڑا سا کچھ سال آپ پیچھے چلے جائیں, امن و امان کی صورتحال بہت بہتر تھی, بہت بہتر تھی. اگر آپ 2021 اور 2022 کا اگر اس کا تقابلی جائزہ لیں تو اس میں بھی آپ کو پتہ چلے گا جیسے عید قریب آئے گی یہ وارداتیں دیکھنا کتنی بڑھ جائیں گی. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ 300 400 کے قریب جو ڈیلی بیسس کے اوپر ڈکیتی اور چوری کے واقعات ہو رہے ہیں, اور ہماری پولیس جو ہے یہ بڑے پراؤڈ کے ساتھ کہتی ہے کہ نہیں جی لاہور شہر میں کرائم کو بڑا کنٹرول رکھا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اسی جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ نالائکی اور کرپشن جو ہے, اس میں نالائکی زیادہ نمبر کے اوپر آتی ہے, کہ اس صوبہ اتنا بڑا صوبہ جس کا ضلع لاہور جو پورے ملک کا ایک فیس جس کو کنسیڈر کیا جاتا تھا صوبے کا, اس صوبے کے اندر اس طرح کرائم جو ہے وہ ڈے بائی ڈے بڑھتا جا رہا ہے اور پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. آپ نے جو افسران بٹھائے تھے لاہور میں لا کر, جن میں میجورٹی جو پتہ چلتا تھا کبھی کوئی فرح بی بی کے ریفرنس سے یہاں پہ تعینات ہو چکا ہے, کوئی پتہ چلتا تھا کہ کسی کے کہنے کے اوپر لگایا گیا, کوئی پتہ چلتا تھا کسی کے کہنے کے اوپر لگایا گیا.
تو اس طرح کی جب صورتحال ہوتی تھی تو آپ ان لوگوں سے پوچھ نہیں سکتے تھے. ہاں. یہی وجہ تھی کہ آپ نے ان 3.5 سالوں میں 6 سے 7 آئی جی تبدیل کر دیے, 5-6 آپ نے سی سی پی اور تبدیل کر دیے. عرفان یہ سب پسند ناپسندگی کی بنیادوں پر ہوتا رہا ہے. ہاں بالکل, دیکھیں اس میں یہ ہوتا رہا کہ کابینہ کے اندر یا ان کو کسی نے سفارش کی کہ جی یہ ہمارا جاننے والا ہے, یہ ہمارا بڑا اچھا آفیسر ہے, اس کو لگا دیں, اس کو لگا دیا گیا. یہ اب اچھا نہیں رہا جی, اس کی جگہ اب اس کو لگا دیں, اس کو لگا دیا گیا. یہاں پہ تو اس طرح ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی رہی. ایک بڑی وجہ میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں یہ ہوتی ہے, میں نے بھی ایک اپڈیٹ بھی گرین ٹاؤن والے علاقے کی اپڈیٹ مجھے کہا جا رہا ہے, لیکن اس سے پہلے مجھے صرف یہ بتا دیں, یہ گرین ٹاؤن والا واقعہ بھی ہمارے سامنے ہے, روزانہ کی چوری ڈکیتی کی وارداتیں بھی. جب تک عرفان ہم خیال ہی نہیں بنا دیتے, پکڑ کے کسی کو سزا نہیں دے دیتے, جب تک کسی کو تب تک یہ واقعات نہیں رک سکتے. مطلب ایک بندے نے 5 لوگوں کا قتل کر دیا, اس کو کوئی پوچھے گا ہی نہیں, اس کو پوچھے گا ہی نہیں. اور یہ آپ ایگزامپل جو ہیں وہ ہم اکثر دیکھتے ہیں, اور اس حوالے سے پولیس افسران سے بھی جب بات کی جاتی ہے تو ان کے پاس جو ہے وہ ایک آسان سا جواب ہوتا ہے, جی فیملی, کیونکہ اب یہ دیکھیں یہ 5 افراد جو قتل ہوئے, یہ اس شخص نے بھی فیملی اپنی ڈسپیوٹ کی وجہ سے اپنے سسرال میں فائرنگ کی, اپنے گھر میں فائرنگ کی, جس کی وجہ سے اس نے 5 لوگوں کا قتل کر دیا. 2 ڈفرنٹ جو پوائنٹس ہیں وہاں پہ فائرنگ ہوئی, ایک گرین ٹاؤن میں ہوئی, ایک باگڑیاں کے علاقے میں ہوئی, وہاں پہ کچھ لوگ زخمی بھی ہیں. اب یہ شخص جو پکڑا گیا ہے, اس میں جو کمپلیننٹ بنے گا کوئی نہ کوئی ان کا اپنا رشتہ دار, کوئی نہ کوئی عزیز جو ہے وہ بنے گا. اس کے بعد ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم اس حد تک ویک ہو چکا ہے. اب یہ جسٹس سسٹم کتنا ویک ہے, یہاں سے میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ اس طرح کے کیسز پہ کارروائی بنتی کیا ہے اور ہوتی کیا ہے. کلیم ہمیں جوائن کر رہے ہیں, جو کہ ابھی کچھ بریک کے بعد ناظرین جوائن کرتے ہیں. خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر سے شو میں کہیں گے. افسوسناک واقعہ, کچھ اس طرح کے واقعات کی چونکہ ہم چاہتے ہیں روک تھام ہو. آپ یہ کہہ دیں کہ جی فلاں بندہ آئس کا نشہ کرتا تھا, نشے کا عادی تھا, اب اس بندے کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا, ایک ہی خاندان کے 5 لوگ چلے گئے. جی عرفان. انا دیکھیں, سب سے پہلے پولیس کی جانب سے یہ جو بیان دیا جاتا ہے کہ نشے میں آیا تھا, آئس کے نشے میں, یہ سراسر ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا. جو 5 لوگ مارے گئے یہ ان کے ساتھ سب سے بڑا ظلم ہے. اس نے تو 5 مار دیے, پولیس نے یہ بیان دے کر ان لوگوں کو مزید مار دیا کہ آپ نے اس کو, پولیس نے اس کو کہہ دیا جی نشئی تھا. اب نشے کا عادی پولیس کا اگر یہ بیان کورٹ میں جائے گا تو کورٹ اس کو سزا ہی نہیں دے گا کہ نشے میں تھا, انکانشیس تھا, انکانشیسلی اس نے یہ کر دیا, تو اس کو سزا ہی نہیں ملے گی. عدالتوں کے اندر جب ہم کیس تیار کر کے لے کے جاتے ہیں تو اس میں جو ایویڈنس ہم سے مانگی جاتی ہیں, جو چیزیں ہم سے مانگی جاتی ہیں وہ نہیں ہوتی, اور نہ ہونے کی وجہ سے ملزمان کو فائدہ ہوتا ہے, ملزمان بری ہو جاتے ہیں. آپ اتنے کیسز کے اندر کسی ایک کیس کے اندر ملزمان کو سزا نہیں کروا پائے, لیکن ایک کیس مجھے یاد ہے جس میں اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے بھانجے کے گھر لاہور میں واردات ہوئی, اس کے ملزمان کو 8 ماہ کے اندر سزا بھی ہو گئی اور 5 سال ان کی سزا ہوئی, وہ ابھی تک جو ہے وہ جیل میں ہے. اسی طرح اگر آپ باقی لوگوں کو بھی یہی سمجھ لیں کہ یہ ایک سیلیبریٹی, یہ ایک وی آئی پی بندے کے ساتھ ڈکیتی ہوئی ہے, اس کے ساتھ بھی ہم نے اسی طرح کیس کو تیار کر کے لے کے جانا ہے, پروسیکیوشن کو بھی ہم نے ساتھ ملا کے لے کے جانا ہے, تو ان لوگوں کو بھی سزا ہو اور یہ شہر میں جرائم کم ہو. لیکن کیونکہ پولیس میلافائڈی اسی طرح کر دیتی ہے کہ یہاں پہ 5 افراد کا قتل ہوا, پہلے ہی سے بیان جاری کر دیا گیا کہ وہ نشے کا عادی ہے. نشے کا عادی ہے بھائی, آپ نے اس کا کیا ایویڈنس, اس کا ٹیسٹ کروا لیا آپ نے, ٹیسٹ میں اگر ڈوپ ٹیسٹ کے اندر یہ چیز ثابت ہوئی پھر تو چیزیں چلیں ٹھیک ہیں. ابھی انیشل سٹیج کے اوپر آپ اس طرح کہہ دینا کہ وہ نشے کا عادی تھا, نشے میں آیا تھا, جو ایک ملزم کو فائدہ پہنچانے والی چیزیں ہیں, اس طرح اگر چیزیں چلیں گی تو یہ کیسز جو ہیں اور یہ چیزیں آپ کے دوسرے جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کو کھلی چھٹی مل جاتی ہے کہ یار آپ کو پتہ چل گیا اچھا کوئی نشے میں تھا تو اس کو تو کچھ کہا ہی نہیں جا سکتا. نشے کے علاوہ آنا, آپ دیکھیں کہ اب ہم یہ کیسز جو رپورٹ کرتے ہیں کہ اتنے ڈکیتی اور چوری کے واقعات رونما ہو گئے. میں نے آپ کو اگزامپل دی کہ 5 سال کے اندر یا 6 سال کے اندر اس جو صرف ایک ملزم جو ہے, جو 2 ملزمان تھے جن کو سزا ہوئی, وہ تھے جو وزیر اعظم عمران خان کے بھانجے کے گھر جنہوں نے واردات کی, ان لوگوں کو پکڑا گیا, ان لوگوں کو سزا بھی دلوا دی گئی. باقی کسی کیس کے اندر کسی ایک بھی ملزم کو سزا نہیں دلوائی گئی, اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جوڈیشل سسٹم ہمارا ویک ہے. بھئی آپ انویسٹیگیشن اسی طرح کر کے بنا کر بھیجیں کیس
जुडिशल सिस्टम के पास आप सर यहाँ प्रोसिक्यूशन पे के साथ छोटी सी एक बात है, या तो आपका कोई स्ट्रॉन्ग रेफरेंस होना चाहिए, बिल्कुल। या तो आप किसी तगड़ी कुर्सी पे बैठे होने चाहिए, फिर तो ही आपके आपके तमाम काम हो जाएंगे। अदरवाइज आम आदमी की तो सुनवाई नहीं है। हम आ जाते हैं जी अगली खबर की तरफ। शहर में डेंगू के वार नहीं थम सके, 350 मकामात से लार्वा बरामद। मौसम अब थोड़ा तब्दीली की तरफ जा रहा है और हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोगों को ये मसला हो रहा है, डेंगू बुखार में लोग मुब्तला हो रहे हैं। और इसके साथ साथ मैं ये भी ऐड कर लूँ जी, यहाँ पर हमारी खबर ये थी गैस्ट्रो के मरीज भी जो हैं वो सामने आ रहे हैं। जी इरफान। बिल्कुल अन्ना, और इसको हल किसने करना है? आपके जो सूबे के हेड हैं, जो वज़ीर आला है, उसने करना है। अब तो वज़ीर आज़म साहब अच्छे खासे एक्सपीरियंस आ गए हैं। शहबाज शरीफ साहब को तो इसका बहुत ज़बरदस्त की अफजाइश होगी, उसके मच्छर फैलेगा तो उसके बाद जो है वो लोगों को काटेगा और उसके बाद डेंगू होगा। यानी कि वो 1 माह का पूरा प्रोसेस है, तकरीबन 1 माह लगता है, जिसके अंदर उसकी अफजाइश होगी, अफजाइश के बाद उसने काटना शुरू करना है और फिर जाके किसी को डेंगू होगा। इस 1 माह में अगर देखा जाए तो ये जो वज़ीर आला पंजाब बैठे हुए थे, इनको अपनी सीटें बचाने की फिक्र पड़ी हुई थी। कभी ये इस्तीफे दे रहे थे जाके, कभी इनसे इस्तीफा वापस लिया जा रहा था, कभी इनका मुझे नहीं समझ आती कि हमने पूछना क्या है कि क्या कारकर्दगी इनकी रही है। सेहत, तालीम, मतलब आपने लेकिन आप देखें कि आप तो ये बात कर रही हैं, लेकिन तब जो वज़ीर आज़म थे इमरान खान, उनकी जानिब से ये कहा जाता था कि उनके पास सबसे जो बेस्ट परफॉर्मेंस है वो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस वज़ीर आला पंजाब की थी। वो पता चल रही है और अब उनकी सब कुछ खुल के सामने आ रहा है, वो चीज़ें सामने आ रही हैं, लोगों को पता चल रहा है कि कितनी परफॉर्मेंस थी। और इसी परफॉर्मेंस में आप देखें कि लोगों को डेंगू, इन लोगों को पिछले 3 साल में आपने देखे कि इस गवर्नमेंट ने डेंगू के ऊपर कुछ भी नहीं किया। आप अपने मोहल्ले, गली मोहल्ले, उसमें देखें कि हमें याद होता था कि शहबाज शरीफ सुबह 6 बजे मीटिंग करते थे, घरों में जाके जो है ना, घरों में जाके स्प्रे होता था, चेकिंग होती थी, जहां से लार्वा मिलता था उन पे मुकदमात दर्ज किए टैक्स लगा दिए जाते थे घरों के बाहर भी, और फिर वार्निंग दी जाती थी, फैक्ट्रियां सील कर दी जाती थी, जहाँ पे टायर पड़े होते थे उसे लिए कुछ सील कर दिया जाता में टायर शॉप में हमने कैप्टन उस्मान को खासा मुतहरिक देखा थे। लेकिन बात वही है कि जब आपको पूछने वाला कोई नहीं होगा, नीचे भी काम नहीं होगा, ऊपर भी काम नहीं होगा। ये लोग, कैप्टन उस्मान तब डीसी लाहौर थे जब पहली वेव हमारे पास डेंगू की आई, तो उसमें इन्होंने काम किया। वो इस वजह से किया क्योंकि ऊपर इनको पता था कि हमसे सुबह 6 बजे को मीटिंग में पूछेगा कि भाई उस्मान तुमने क्या किया, भाई एमपीएस तुमने क्या किया, भाई जिले नाज़िम तुमने क्या किया, उन लोगों से पूछा जाता था। अब पूछता कोई नहीं है, किसी को परवाह नहीं है कि शहर में या सूबे में जो मर्जी लाकानूनीयत हो, लोगों की सेहत के साथ कोई खेल रहा हो, किसी ने पूछना ही नहीं है। और इसी वजह से ये मामला ख़राब होते रहे। अभी आप देखें कि अभी भी ऑफिसर तो वही हैं जो साबिक दौर के अंदर भी मौजूद थे, मेजॉरिटी लेकिन जब तक ड्यूटीज नहीं लगाई जाएंगी, चेक एंड बैलेंस नहीं रखा जाएगा, हालात इसी तरह से रहेंगे। इरफान, वक्त कम है, थैंक यू सो मच, आपका शुक्रिया। लेकिन आप लोग नाज़रीन ज़रूर एहतियात कीजिए, क्योंकि हम बार बार कह रहे हैं कुछ मौसम में तब्दीली देखी जा रही है, तो इस वजह से डेंगू एक बार फिर से सर उठा रहे हैं। तब्दीली की बात की, रात मौसम बड़ा अच्छा था, तो जी मौसम आज कैसा रहेगा, प्रेडिक्शन क्या है? मायदा इस वक्त बाहर मौजूद है। जी मायदा, कहिए। लाहौर के मौसम की बात करें तो गर्मी की शिद्दत उसी तरह से बरकरार है। महकमा मौसमियात की जानिब से अभी जो मौजूदा दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया जा रहा है वो जो है 30 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है सुबह के औकात में ही। उसी के साथ जो है वो 11 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जो है वो हवाएं भी चल रही हैं। लेकिन 15 अप्रैल के बाद जो है वो गर्मी की शिद्दत में अब जो है वो मज़ीद इजाफा देखने में नज़र आएगा। गर्मी की शिद्दत जो है वो ख़ासी उसमें जो है वो इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। उसी के साथ शहर में फ़िज़ाई आलूदगी भी बढ़ती हुई देखने में नज़र आ रही है। इन दोनों को कंट्रोल करने के लिए जो है बारिशों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि इन दोनों को तभी रिकॉर्ड जो है वो कंट्रोल किया जाएगा जब बारिशें होंगी। गर्मी की शिद्दत जो है उसमें भी एक दफ़ा तब भी थोड़ी सी कमी देखने में नज़र आएगी जब बारिशें होंगी। लेकिन अभी महकमा मौसमियात की जानिब से जो है वो बारिशों के 24 घंटे में जो है अमकानात ज़ाहिर नहीं किए गए, और ना ही आइंदा जो है हफ्ते में भी बारिशों के अमकानात ज़ाहिर नहीं किए गए महकमा मौसमियात की जानिब से। अभी जो महकमा मौसमियात की जानिब से ज़्यादा दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया जाएगा वो 38 तक रिकॉर्ड किया जाएगा। उसी के साथ हवा में नमी के तनासुब की अगर बात करें तो 38 जो है वो हवा में नमी का तनासुब भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। उसी के साथ साथ जो है वो माहिरीन की जानिब से हम डेली अपने शहरियों को जो है वो प्रेडिक्शंस भी जाहिर करते रहते हैं कि बाहर जब। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया मायदा, मौसम की आपने हमें सूरत हाल बता दी। फिलहाल हमें जाना है एक ब्रेक की तरफ, आप जानिए हेडलाइंस, फिर शो में दोबारा से हाजिर होंगे, हमारे साथ ही रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे। मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में आप लोगों को बताया था कि आज 11:05 पर हम जी सबसे पहले मैं आगाज़ में हम अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह ताला ने हमें एक बार फिर से इतना ज़बरदस्त महीना दिया है कि हम रोज़े भी रखें, अल्लाह ताला की इबादत भी करें, मग़फ़िरत अल्लाह ताला कहता है कि जी खुल के आप मेरे से तौबा करो, मैं आपको मुआफ़ करूँगा। यानी जितना शुक्र अदा करें कम है कि अल्लाह ताला ने फिर एक बार हमें इन बाबरकतातों से नवाजा है। माह मुबारक का ये दूसरा अशरा है जिसे मग़फ़िरत का अशरा कहा जाता है। मग़फ़िरत का अशरा कितना अहम है हम तमाम मुसलमानों के लिए। इसके साथ साथ आज माह मुबारक का दूसरा जुमा है। जुमे के दिन की अहमियत क्या है हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन रमज़ान में जो जुमा है उसकी अहमियत तो फिर डबल हो जाती है। जी हमें कौन कौन सी इबादत का अहतमाम करना चाहिए, रोज़ेदारों के लिए खुसूसी अहकामात क्या हैं, रोज़ेदारों के लिए खुशखबरियाँ क्या हैं, ये सब चीज़ें हम आज के शो में डिस्कस करने वाले हैं। हमारे साथ मजहबी स्कॉलर मौजूद है। हुमा तकवी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। अपनी मेहमान को खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले हमने आगाज़ करना है दूसरा अशरा, मग़फ़िरत का अशरा है, क्या अहमियत है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़राजहुम। रमज़ानुल मुबारक जैसा कि अभी आपने कहा कि बेहतरीन अल्लाह की नेमत है हम जैसे गुनाहगारों के लिए। बिलाशुबा अल्लाह ने सिर्फ रमज़ान को हमारे लिए रहमत या नेमत बना के नहीं दिया, बल्कि उसको डिवाइड भी कर दिया। यानी कि खुदा को भी पता था कि मेरा बशर है, मेरा बंदा है, इसको किस किस चीज़ की ज़रूरत है। पिछले 10 दिन रहमतों की फुहार, रहमतों की बारिश उसने करके इतना नवाजा कि जिनके खाली दामन थे उनके दामन भी भर गए। और उससे मतलब रहमतों के अशरे से ये होता है कि अल्लाह जो सबसे बड़ी नेमत रहमत के अशरे में बशर को देता है वो क़ुर्ब इलाहिया है, जो अपना कुर्ब देता है, अपना लम्स अगर आप महसूस करें तो खुदा का लम्स भी है। हालांकि ना उसे छुआ जाता है, ना वो नज़र आता है, ना वो सुनाई देता है, मगर हर चीज़ में उसका एहसास मौजूद है। और यही दलील है कि वो रब हक़ पर है, हम हक़ पर हैं। तो अल्लाह पहले अशरे में, पहले 10 दिनों में इतना नवाजता है कि बशर उसकी मोहब्बत में डूब जाता है। और मैं आसान जुमले में कहूँ, जब उसके साथ फ्रैंक हो जाते हैं फिर अल्लाह ताला मग़फ़िरत का अशरा ले आता है कि अब अपने अंदर के राज खोलो, अब बताओ कि तुम्हारे अंदर ऐब क्या है। क्योंकि देखिए डायरेक्ट तो खुदा से बात करने के भी आदाब हैं। तो अल्लाह रहमतों के अशरे में अपने आप को इतना इंसान के साथ लुत्फ़ व करम के साथ इतना करीब कर देता है कि बशर को अपने ऐब उसके सामने बयान करते हुए शर्म नहीं आती। और ये बड़ी बात है, ये बड़ी नेमत है कि वो रब इतना करीम है कि वो ऐब जानता भी है और चाहता है कि बशर बोले। यानी कि इंसान अपने गुनाहों को, अपनी कोताहियों को खुदा की बारगाह में ज़बान से एतराफ़ करे, दिल से एतराफ़ करे। इस एतराफ़ के लिए खुदा ने ये 10 दिन रखे। हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी हुमा साहिबा। जी तो हम बात कर रहे थे कि अल्लाह रहमतों के अशरे में अपनी रहमतें इतना दे देता है बशर को कि बशर फिर अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए उसकी बारगाह में झिझकता नहीं है। अब ये जो 10 दिन हैं मग़फ़िरत का अशरा, ये पहला अशरा नवाजने का था, ये दूसरा अशरा मांगने का है। यानी कि आप एतराफ़ जुर्म करें, आप अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों को खोल के पेश करें। और क्या मतलब खुदा का करम ये है कि वो गुनाहगार को देखता भी है, समझता भी है इसने किया क्या है, मगर फिर भी रहमत के दरवाजे खोल के रखता है। बिल्कुल। और मैं बहुत प्यारा जुमला है दुआए कुमैल का, हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ये दुआ है और बहुत खूबसूरत दुआ है। अगर कभी वक्त मिले तो उसका तर्जुमा पढ़िएगा। उसमें मौला ने एक अजीब जुमला कहा है कि बारे इलाहा तू मेरे जो ऐब हैं उनको तू छुपा के रखता है और तू मेरी वो खूबियाँ लोगों पे ज़ाहिर कर देता है जो मुझ में हैं ही नहीं। यानी कि तू इतना करीम रब है कि मेरे ऐबों को लोगों से ढांक देता है। और यहाँ पर मैं इमाम हुसैन का भी एक जुमला ज़रूर कहूँगी, बहुत खूबसूरत जुमला है कि तुम कितने खुश नसीब हो कि तुम्हें वो रब मिला है जो तुम्हारे गुनाहों से सरफ़े नज़र करके तुम्हें नवाजता चला जाता है। सुभान अल्लाह। यानी कि सरफ़े नज़र करने का मतलब पता क्या है कि नज़र सब कुछ आ रहा है मगर इग्नोर कर देना। और खुदा का कमाल ये है कि वो गुनाह बढ़ता देखकर नेमतें नहीं रोकता बल्कि नेमतें देता चला जाता है। किसी ने पूछा था हबीब किब्रिया से कि अल्लाह नेमतें ही रोक ले ताकि गुनाहगार को पता चले कि रब मुझसे नाराज़ है, रब जो है वो अपनी नेमतें मुझसे छीन रहा है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा तुम तो उसको मान के गुनाह कर रहे हो, वो तो उनको भी देता है जो उसे नहीं मानते, क्योंकि वो रहमान भी और रहीम भी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो जी क्या कोई स्पेसिफिक तरीक़ेकार है कि हमने नमाज के बाद बैठ के एक तस्बीह पढ़नी है, या जब दिल चाहे जहाँ जिस हालत में मौजूद हों आपने दूसरे अशरे की दुआ पढ़ते रहना है?
देखिए दूसरे अशरे की जो मखसूस दुआ है वो इस्तग़फ़ार है। ठीक है। अब ये जैसे बाज़ में अपनी माओं से जो मेरी यहाँ पे इस वक्त माएँ आपके तवस्सुस से देख रही हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, ये तो स्पेसिफाई जुमला है कि ए अल्लाह तू मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा और मैं तेरी तरफ रुजू कर रहा हूँ। ये इस अशरे की मखसूस दुआ है। और इसके लिए जैसे अभी आपने कहा कि नमाज के बाद बैठ के पढ़ें या चलते फिरते पढ़ें, तो ये तो परवरदिगार ने तो आपको इस पूरे अशरे बल्कि पूरे महीने में प्रोटोकॉल दिया हुआ है। अल्लाह ने ऐसा प्रोटोकॉल दिया है कि ये सांस ले रहा है ना बशर, तो लिखो तस्बीह कर रहा है। तो इसमें हम अब अगर अल्लाह ने इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हमें दी हैं कि हमारी सांसों को भी अल्लाह तस्बीह लिख रहा है, तो फिर हम भी टाइम को मुअय्यन ना करें कि मैं नमाज के बाद तस्बीह पढ़ूँ। यानी कि और मुझे बड़ी प्यारी बात इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की लगती है, वो फरमाते हैं, वो कहते हैं कि तुम गुनाह गिन के करते हो? तो किसी ने पूछा नहीं गुनाह तो नहीं गिन के करते। कहा जब गुनाह नहीं गिनते तो इस्तग़फ़ार क्यों गिनते हो? कहा तुम इस्तग़फ़ार भी इस तरह बेबहा करो कि खुदा को तुम्हारी अदा पे प्यार आ जाए और अल्लाह तुम्हारे वो गुनाह भी बख्श दे जो किसी को नहीं पता। तो ये जो अभी आप बात करें, तो यहाँ पे मैं बात कर रही थी कि जो माएँ इस वक्त देख रही हैं, छोटे बच्चे अक्सर जो है वो शरारत करते हैं, हालांकि वो गुनाह नहीं है, मगर उनको कॉन्सेप्ट दें कि बेटा तुमने उस दिन झूठ बोला था ना, अब ये 10 दिन चल रहे हैं, तुम अल्लाह से सॉरी बोल दो, अल्लाह से माफ़ी मांगो। और अगर वो बच्चा जो है वो लंबी लाइन नहीं कह सकता, तो आप उसके हाथ में तस्बीह पकड़ाकर उसको कहें बेटा काउंट करना है 100 टाइम अल्लाह से आपने सॉरी बोलना है। आपने उसको कहना अस्तग़फ़िरुल्लाह, सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते रहो। अल्लाह तुम्हारे गुनाह नहीं है, मगर खुदा को तुम्हारी ज़ुबान से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना इतना पसंद आएगा कि तुम्हारे सदक़े में तुम्हारे घर में जो बड़े हैं उनके गुनाहों को अल्लाह बख्श देगा। तो ये रहमतों का मग़फ़िरत का अशरा है। अगर इसमें भी हम अपने आप को बख्शवा नहीं सके तो फिर ये हमारी बदनसीबी। कुछ निशानियाँ कैसे पता चलती हैं कि हम अल्लाह से तौबा कर रहे हैं? मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ, अपने रब के हुज़ूर बैठ के अपने रब से माफ़ी मांग रही हूँ अपने गुनाहों की, दिल भी शर्मिंदा है, निगाहें भी आबदीदा हैं, पता कैसे चलेगा कि हमारा रब सुन रहा है पास आके? एक्चुअली ये फीलिंग होती है जब आप दुआ मांग रही हो ना कि अल्लाह ताला आपको सुन रहा है। मुझे तो बहुत स्ट्रॉन्ग ये फीलिंग आती है हमेशा कि अगर मैं कुछ भी मांग रही हूँ अल्लाह ताला सुन रहा है। हमारी तौबा कबूल हो गई, कैसे पता चलेगा? देखिए ये जो तौबा है ये खुदा का एक वो नेमत, वो इनाम है जो अल्लाह ने हम जैसे मायूस लोगों के लिए रखा है। वो रखा इसलिए ताकि हम उसकी रहमतों से मायूस ना हो। अल्लाह ने जो तौबा का मकसद, अगर आपको बताऊं, एक हदीस मुबारक है, जब मैंने पढ़ी ना तो मुझे, जिसके कहते हैं ना गूज़ बम खड़े हो जाना, मेरे खड़े हो गए कि जब इंसान गुनाह करता है तो आसमान खुदा से मुखातिब होता है, कहते बारहला देख तेरी नाफरमानी कर रहा है, तू मुझे हुक्म दे मैं इस पर टूट पड़ूँ, इस पर कहर बन जाऊँ ताकि ये आइंदा तेरे आगे इस तरह की जुर्रत ना कर सके। अल्लाह कहते हैं सब्र करो। फिर ज़मीन कहती है कि बारे इलाहा ये कितना गुनाहगार है, ये कैसे मुझ में मेरे सीने पे कदम रखा है, तो हुक्म दे कि मैं फट जाऊं और ये मुझ में धंस जाए। तब उसके बाद हदीस मुबारका का जुमला है कि अल्लाह फरमाता है कि अगर तू इसका खालिक है तो तू जैसे चाहे इससे निपट ले, लेकिन अगर तू इसका खालिक नहीं है तो इसका मामला उस पर छोड़ दे जिसने उसको खल्क किया है। ये उस खालिक की मोहब्बत है कि वो इसके साथ कैसे ट्रीट। और उसके बाद जब पूछा गया कि अल्लाह तू करता क्या है, मैं गुनाहगार में तेरे सामने तौबा कर रही हूँ, और सबसे बड़ी बात जो हमारे अंदर है वो सरकशी है। हालांकि ये सरकशी शैतानियत की सिफ्त है। गुनाह मेरा ख्याल है, अगर मैं ये बात करूं, गुनाह करना इतना मायूब नहीं है, क्योंकि खुदा को पता था कि बशर है, ख्वाहिश भी इसके अंदर है, लालच भी इसके अंदर है, शहवत भी इसके अंदर है, गुनाहगार हो सकता है, क्योंकि खुदा ने मुझे तख्लीक ही इन पैराए पे किया है। अगर वो एक्सपेक्ट करता कि मैं कभी गुनाह ना करूं, मुझे फरिश्ता बना देता। पता चला जब खुदा ने मुझे इरादा भी दिया है, इख्तियार भी दिया है, तो उसका मतलब है उसे पता है मैं गुनाहगार हूँ। तो अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ तो मैं करूँ क्या? तो अल्लाह की आवाज़ है बस गुनाह करके नादिम हो जा, गुनाह करके तू सर को झुका दे, फिर देख तेरा रब करता क्या है। और जहाँ तक आप फीलिंग्स की बात कर रही हैं, जैसे आपने कहा कि स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स महसूस होती हैं, ये महसूस होती नहीं है, वो करवाता है। वो बताता है तुम लावारिस नहीं हो, वो बताता है कि तुम कोई यतीम उम्मत नहीं हो, तुम्हारे सर पर रहमतुल्लिल आलमीन भी है, और मैं उसकी मोहब्बत के सदक़े में तुम्हारे बड़े बड़े गुनाह बख्श देता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा जी, हम कह रहे हैं हमने अपने गुनाहों से तौबा करनी है, अस्तग़फ़िरुल्लाह करना है, लेकिन क्या कुछ गुनाह ऐसे भी होते हैं जिनकी तौबा जितनी मर्जी आप कर लें? कुछ गुनाह ऐसे हैं जिन्हें हम गुनाह कबीरा कहते हैं। ऐसा ना हो कि कुछ हमने ऐसे लोग भी देखे हैं, अल्लाह ताला रहम करे, बड़े बड़े गुनाह कर जाते हैं और उन्हें तौबा की तौफीक भी नहीं होती है, और कुछ गुनाह तो ऐसे होते हैं जिनकी माफ़ी भी नहीं है। तो वो कौन से गुनाह हैं जिसकी वाकई ही माफ़ी नहीं है? उस तरफ हम आएंगे, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे हमारे साथ।
खुश आमदीद आपको एक बार फिर से कहेंगे। मग़फ़िरत के अशरे की हम बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनको हम गुनाह कबीरा कहते हैं, क्या उनकी भी माफ़ी है? जी हुमा तकवी सर। देखिए, गुनाह को सबसे पहले तो डिस्क्राइब करना है कि गुनाह है क्या। आप जब बात करिए गुनाह ने कबीरा और सगीरा, लेकिन हमें हक़ नहीं है कि हम किसी भी गुनाह को कबीरा और सगीरा डिफ़ाइन करें। सबसे बड़ी बात हदीस मुबारका का, किसी ने पूछा गुनाह ने कबीरा क्या है, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो गुनाह जिसे इंसान छोटा समझ के करे वो भी कबीर है। यानी कि आप कहें ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो कोई नहीं कहा, जिस गुनाह को इंसान छोटा समझ लेता है वो कबीर हो जाता है। मगर अगर आप फ़िक़्ह की रूह से देखें तो गुनाह ने कबीरा से मुराद वो गुनाह हैं कि जिनके बारे में कुरान में सरज़श की गई है और ख़ास तौर पे आयतों के ज़रिए बताया गया कि ये जहन्नमी है भाई, इसने ये कर लिया तो ये जहन्नमी है। उनमें जो सर फ़हरिस्त गुनाह है वो शिर्क है, यानी कि खुदा की ज़ात के साथ किसी को शरीक करना। लेकिन एक यहाँ पे मैं एक बहुत सेंसिटिव जो है, अगर बात आई गई गुनाह ने कबीरा की, तो यहाँ मैं डिस्कस करूँगी कि रवायत में है कि तुम में से कौन है जो अल्लाह की इबादत में शिर्क करे। अब आप इस जुमले पे गौर कीजिएगा, अल्लाह की इबादत, यानी कि शिर्क का मतलब मेरे और आपके जहन में ये है कि मैं अल्लाह के साथ किसी को शरीक है ना। जब मैंने अल्लाह को मान लिया फिर मैं मुशरिक तो ना रही ना। जब मैं इबादत के मुसल्ले पे आ गई फिर कौन सा शिर्क है, फिर तो मैं अल्लाह की बंदी हो गई, मैं आ गई। लेकिन अल्लाह की इबादत में शिर्क क्या है? का ये वो शिर्क है कि जब तुम खुदा की इबादत कर रहे होते हो मगर उसके अंदर दिल में ये ख्याल आ रहा होता है कि फ़लाँ मुझे देख रहा है या नहीं। मैं मुसल्ले पे खड़ी हूँ, नमाज़ पढ़ी हूँ, लेकिन मेरा है कि लोगों के अंदर ही मेरा ये इमेज चली जाए कि मैं बहुत मुत्तक़ी हूँ, बहुत नमाजी हूँ, मैं अल्लाह का ज़िक्र कर रही हूँ मगर मैं एक्सपोज बात नहीं कर रही, ये नहीं कर रही, तो एक्सपोज ये कर रही हूँ कि जैसे मैं बहुत ज़्यादा इबादत गुजार हूँ। कहा जब तुम्हारी इबादत में रियाकारी आ जाती है तो वो इबादत में भी शिर्क होता है। फिर अल्लाह कहता है कि फिर अजर भी उनसे मांगो जिनको दिखा रहे हैं। तो ये जो गुनाहाने कबीरा हैं जिनकी आप बात करें, हाँ एक बात है कि बड़े से बड़ा गुनाह हदीस की रूह से बयान करूंगी कि जब इंसान कोई बहुत बड़ा गुनाह का मुर्तकिब होता है और जब वो गुनाह करता है, जैसे कि अभी आपने बात की कि रमज़ान आया अब हम माफ़ी मांग लें तो शायद अल्लाह हमें बख्श दे, तो सच बताऊं अल्लाह है इतना ही करीम, यानी कि वो बख्शने वाला है। हम लोग जो है ना खुदा को बड़ा प्रेजेंट इस तरह करते हैं कि जैसे अल्लाह बस क़हार है, अल्लाह बस जब्बार है। मगर आप गौर करें कि अल्लाह ने हर काम शुरू करने से पहले एक आयत पढ़ने का हुक्म दिया है कि जिसमें खुदा अपनी दो सिफ़तें बयान करता है कि मैं रहमान भी हूँ, मैं रहीम भी हूँ। अगर वो डंडे के ज़ोर पे करवाना चाहता ना तो फिर कहता कि कहो अल्लाह के नाम से जो कहार भी है, कहर ढाने वाला भी है और जबर करने वाला भी है, करो ये काम। मगर अल्लाह ने हर बात में कहा नहीं मैं रहमान भी हूँ, मैं रहीम भी हूँ। तो गुनाह आने कबीरा से बख्शिश अगर आप, लेकिन शर्त है इसकी, ये नहीं कि आपने फटाफट गुनाह किया और फिर बख्शिश मांग ली, ऐसे नहीं। फिर एक कमिटमेंट है, फिर एक तौबा के बाद आपका अपने नफ्स के साथ एक मुहासिबा है, फिर अपने नफ्स के साथ एक जंग है। तौबा वो होती है, तौबा का मतलब तस्बीह नहीं है, तौबा का मतलब जिक्र नहीं है, तौबा का मतलब काउंटिंग नहीं है, तौबा का मतलब वो कैफियत है कि जिस पर बशर नादिम होकर उस गुनाह की तकरार ना करे। जब आपने तकरार नहीं की तो वो तौबा है, मगर जैसे ही उस गुनाह की तकरार कर ली वो तौबा ख़त्म, फिर आप गुनाहगार कंसीडर हो गए, फिर अल्लाह ने वहीं लाके खड़ा कर दिया जहाँ पहले दिन खड़े थे। तो अल्लाह कहता है, लेकिन फिर खुदा फरमाता है, खुदा कहता है कि तुम पहाड़ों जितने गुनाह लेके मेरे सामने आ जाओ मगर वो मेरी रहमत से ज़्यादा बड़े नहीं। सुभान अल्लाह। तो मैं आपकी ऑडियंस को, अपनी ऑडियंस को मुतनफ़िर नहीं करना चाह रही अल्लाह से, उसकी रहमत है, उसके करम है, लेकिन बात यह है कि हमें खुदा से मुंसलिक कैसे होना है, उसके लिए सबसे पहले हमें अपना अमल ठीक करना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात कही है। अच्छा जी, अब हमने माह मुबारक का आज दूसरा जुमा है जी, जुमे के दिन की अहमियत क्या है हम सभी लोगों को पता है कि तमाम दिनों में अफजल दिन करार दिया गया है, और फिर बिल्कुल दिनों का रमज़ान में हमें ये जुमा नसीब हुआ, क्या कहेंगे? करम है परवरदिगार का, उसका लाख लाख शुक्र है कि उसने एक तो हमें रमज़ान अता किया, फिर उसके बाद इतनी मोहलत, इतनी ज़िंदगी दी कि हम अपने गुनाहों की मग़फ़िरत करके मग़फ़िरत के अशरे में आ जाएं। फिर उसके बाद और करम ये कर दिया कि उसने हमें रमज़ान के दूसरे जुमे में दाखिल कर दिया। ये करम खुदा का कोई कम नहीं है। जुमे के हवाले से जब आप बात करें तो जुमा हबीब किबरिया का सबसे पसंदीदा दिन था, और उन्होंने फरमाया, उन्होंने कहा कि मैं घर की ख़वातीन से, यानी कि इसमें आप जहाँ भी देखिए घर की ख़वातीन से ज़्यादा मुखातिब हुए हैं रोज़े जुमा, कि अपने घर को मुअत्तर करो और जुमे के दिन को दिखाओ कि आज रोज़े जुमा है। यानी कि जुमे का दिन ये नहीं कि आपने सिर्फ कैलेंडर पे देखा आज फ्राइडे ना, आपके घर के एटमॉस्फेयर से पता चले कि समथिंग इज़ डिफरेंट, आज का दिन बाकी दिनों से मुख्तलिफ है, और उसको मुख्तलिफ बनाने में मेरा और आपका बहुत किरदार है।
میں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے گھر کے ماحول کو، مطلب ہمیں میں بہت خوبصورت بات یہاں پہ میرے ذہن میں آ گئی کہ علماء کہتے ہیں کہ کوشش کرو کہ اپنے گھروں کو مسجد کا درجہ دے دو۔ اب مسجد اللہ کا گھر ہے، ہم اپنے گھر کو مسجد کیسے بنائیں؟ کہا اپنے گھر میں ایک کارنر، ایک کونا مختص کر دو اور نیت کر لو کہ یہ میری عبادت گاہ ہے، یہ جو ہے یہ کونا میرے لیے مسجد کی حیثیت رکھتا ہے، میں نے یہاں نماز پڑھنی ہے۔ مصلی بچھاؤ اور بچوں کو اس جگہ کا ادب، اس کا احترام بتاؤ، بیٹا یہاں یوں نہ آنا، بیٹا یہاں اگر بتی لگا دو تھوڑی خوشبو آ جائے، ادھر لگا دو، بیٹا یہاں پھول رکھ دو، یہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کا کونا ہے۔ کہ خدا اس کے صدقے میں تمہارے گھر میں رحمتیں وہ نازل کرے گا جو مساجد میں نازل کرے گا۔ تو اس میں میرا اور آپ کا، ایک ماں، ایک عورت اپنے گھر کو چاہے تو مسجد میں تبدیل کر سکتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کوئی خصوصی عبادت ریکمینڈ کرنا چاہیں گی جو جمعے کے دن ہم کر سکتے ہیں؟ جی، نوافل تو آپ کو پتہ ہے کہ نوافل جو ہیں روزے جمعہ کے ہیں، اور وہ 70 رکعت نماز جو 2 رکعت ہوتی ہے الحمد کے ساتھ 10 مرتبہ قل هو اللہ والی، وہ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور ایک 2 رکعت نماز ہوتی ہے جس میں الحمد کے بعد سورہ جمعہ آپ پہلی رکعت میں اور دوسری میں سورہ اعلیٰ تلاوت کیجئے، یہ بھی روزے جمعہ کی مخصوص نماز ہے۔ اور ایک نماز ہے نماز صلاۃ و تسبیح جس کو کہتے ہیں، اور ہمارے مکتب تشیع میں اس کو نماز جعفر طیار کہتے ہیں، کیونکہ یہ رسول اللہ نے ان کو ایک دفعہ بتائی تھی کہ یہ نماز اس طرح پڑھنی ہے۔ تو روز جمعہ نماز صلاۃ و تسبیح کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور کیونکہ یہ رمضان المبارک کا جمعہ ہے تو اس میں تو تاکید کی گئی ہے کہ کوشش کرو کہ ہر جو جمعہ رمضان میں ہے اس میں صلاۃ و تسبیح کو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو جی آپ آج کے دن یہ والی عبادات کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ روزے داروں کے لیے خوشخبری کیا ہے؟ روزے دار جو ہے اس کو کس کس چیز کا خیال رکھنا ہے حالت روزہ میں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ڈیسائیڈ ہم نے یہ کرنا ہے کہ واقعی میں روزے سے ہوں، مطلب روزہ میں سمجھتی ہوں کہ صرف میں نے کھانا پینا ترک کر دیا اور میں سمجھتی ہوں کہ میں نے روزہ رکھ لیا، مگر روزہ صرف اور صرف میرے بدن کا روزہ نہیں، روزہ تو روح کا روزہ ہے۔ سب سے پہلے مجھے اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ سب سے جو مین چیز ہے کہ کیا میری زبان سے اس روزے کی حالت میں کسی کی دل آزاری تو نہیں ہو رہی، کیا میری نگاہوں کو جو ہے وہ اس طرف تو نہیں جا رہی کہ جہاں پہ گناہ کی مرتکب ہو رہی ہیں، کیا میرے کان پاک و صاف ہیں، کیا میرے ہاتھوں سے کسی کو ایذا تو نہیں ہوئی، کیا میرے دل میں کوئی غلط خیال، کوئی غلط گمان تو نہیں آیا۔ یہ سب چیزیں آپ جب اپنے اندر رکھتی ہیں، پھر شام کے وقت جب آپ دسترخوان پہ بیٹھتی ہیں، پھر آپ پہ وہ حدیث صادق آتی ہے کہ اے موسیٰ تم کس خوش گمانی میں ہو، تم سمجھتے ہو کہ تم کوہ طور پہ مجھ سے بات کر رہے ہو۔ ایک امت وہ آئے گی کہ جب تمہارے اور میرے درمیان 70 حجاب کے پردے ہیں، مگر ایک امت وہ آئے گی کہ جب وہ روزہ کھول رہی ہوگی، دسترخوان بچھا ہوگا، تو اس کے اور میرے درمیان صرف ایک پردہ ہوگا، اور وہ جب میرے سامنے دعا مانگے گا تو میں اس روزے دار کو اس کے بھوک و پیاس کے صدقے میں اس کی تمام گناہوں کو بخش دوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو روزے دار کے لیے یہ اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ اچھا ہم تو نارملی اکثر دیکھتے ہیں افطاریوں پہ لوگ جا رہے ہیں، افطاری کا ٹائم ہے اور بس آپ باتیں شاتیں کر رہے ہیں، ادھر ہم اتنا قیمتی ٹائم اس طرح گزار دیتے ہیں۔ دیکھیے، ابھی وہی آپ کی بہت پیارا پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے کہ جب دسترخوان بچھ گیا، یہاں تو ایک ظاہری دسترخوان ہے نا کہ جس پہ آپ نے اپنے گھر کی چیزیں رکھی، ایک روحانی دسترخوان، رمضان کو اللہ الہی دسترخوان کہتا ہے، تو ایک روحانی دسترخوان بچھا ہوتا ہے۔ اب اگر ہزاروں نعمتیں اس پہ پڑی ہوں، آپ کوئی گھٹیا سی چیز اٹھا لے تو اگلا کہے گا بے وقوف دیکھو تم کیا کھا رہے ہو۔ اسی طرح اس روحانی دسترخوان پہ بھی اللہ نے رحمت، مغفرت، گناہوں کی توبہ، ہر چیز اس نے اعلیٰ ظرفی، اپنے نفس کی طہارت، سب کچھ اس نے رکھا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے اس وقت آؤ اور مجھ سے مانگو۔ روایت ہے کہ آپ روزہ کھولنے سے قبل اگر نبی پاک پر درود بھیجیں اور درود بھیج کر ایک الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص اسی روزے کی حالت میں پڑھ کر نبی پاک کو تحفتاً پیش کرتے ہیں، اور 7 مرتبہ انا انزلنا پڑھ کر نبی پاک کی والدہ محترمہ کو اگر آپ ہدیہ کریں تو اللہ ان تمام چیزوں کے صدقے میں آپ کو وہ نعمتیں عطا کرتا ہے جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے خیال سے اس سے بڑی نعمت ہمارے لیے کوئی نہیں ہو سکتی، اور ایک روزہ دار کے لیے اس سے بڑی کوئی خوشخبری نہیں ہو سکتی کہ سارے دن روزے کے ساتھ جب افطار کے ٹائم آپ بیٹھے ہیں، آپ کے اتنے قریب ہے کہ آپ جو مانگیں اس نے وعدہ کیا وہ آپ کو عطا کرے گا۔ میسج کیا ہوگا ہمارا تقوی صاحب آج کا؟ جی، میسج آج کا یہ ہے کہ روزہ جمعہ ہے، آپ سب سے پہلے آج کے دن خود احتسابی کیجیے، اپنے آپ کو خود پڑھنے کی کوشش کیجیے،
अपने आमालों पे नज़र डालिए और फिर नज़र डालकर खुदा की बारगाह में सच्चे दिल से मग़फ़िरत तलब कीजिए। वो अल्लाह रेगिस्तान के रेज़ों जितने गुनाह बख्शने वाला है। फिर भी आज तो हम रोज़ेदार भी हैं और उम्मत मोहम्मदी भी हैं और नमाज जुमा पढ़ने वाले भी हैं, तो हो सकता है अल्लाह को हमारी किसी अदा पे प्यार आ जाए और बेशक बेशक, कुछ पता नहीं कि अल्लाह ताला को किसकी कौन सी अदा पसंद आ जाए और उसकी दुआ कबूल हो जाए। तो आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट ये है कि अपनी दुआओं में हम सबको याद रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया हुमा तकवी साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, अभी हमने आपको लिए चलना है रमज़ान बाज़ार, जहाँ पर हमारे रिपोर्टर हसनैन मौजूद हैं। वहाँ की सूरत हाल वो बता रहे हैं। ओवर टू यू हसनैन। जी, नश्तर रमज़ान बाज़ार में मौजूद हैं और यहाँ पर अगर इंतज़ामात की बात की जाए तो हमने मुख्तलिफ जो स्टॉल्स हैं उनका विज़िट किया है और उनके ऊपर जो अशिया हैं वो या तो दोम की क्वालिटी की हैं, और अगर यहाँ पर सब्ज़ियों की बात की जाए तो जो सब्ज़ियाँ हैं वो कल की पड़ी हुई हैं, आज की ताज़ा जो सब्ज़ियाँ हैं वो मिली नहीं हैं। मैं इस वक्त चीनी के स्टॉल पर मौजूद हूँ। मेरे में देखा जा सकता है ख़वातीन की और मर्द हज़रात की लंबी लाइनें लगी हुई हैं और यहाँ पर मर्द और ख़वातीन से बात करने की कोशिश करेंगे कि उनको किन मुश्किलात का सामना है। माँ जी, मुझे बताइएगा, आप यहाँ पर रोज़ा भी होगा, बड़ी देर से, कितनी देर से यहाँ पर खड़े हुए, मुश्किल का सामना है? बेटा मेरी तो तबीयत खराब है, मेरे पट्ठे मैं बड़े वक्त ना खलोती है, हूँ ही आइए शुरू की ने देनी। कितनी देर से खड़े हैं? वाह देर दे जे ना लानी सी चीनी ट्रक तो उदों दे खड़े हैं। जी बिल्कुल, यहाँ पर खवातीन हैं जिनको मुश्किलात का सामना है। मर्द हजरात से भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर सीनियर सिटीजन नजर आ रहे हैं। बाबा जी, मुझे बताइएगा, आपकी कितनी उम्र है, कब से यहाँ पर खड़े हुए हैं? 80 साल उम्र है, कम 20-25 मिनट तो होते ही हो गए। तो सीनियर सिटीजन्स के लिए तो गवर्नमेंट ने रमज़ान बाज़ार में लहदा से स्टॉल लगाए हुए हैं कि आपको वहाँ पर आराम के साथ लाइन में लगना पड़ेगा, सुकून से चीनी मिल जाएगी। इतने कोई पता नहीं जी। हाँ, शौर ही नहीं है सीनियर सिटीजन का भाई। शौर आज जब आएगा फिर सीनियर सिटीजन की इज्जत। जी बिल्कुल, ये शहरी हैं, चाहे वो मर्द हजरात हैं चाहे वो ख़वातीन हैं, उनका ये कहना है कि यहाँ पर वो काफ़ी देर से, तकरीबन आधा घंटा हो चुका है, और यहाँ पर हमने देखा कि जो सीनियर सिटीजन हैं वो भी यहाँ पर खड़े हुए हैं, लाइनों में लगे हुए हैं। हालांकि जितने भी रमज़ान बाज़ार हैं उनमें जो सीनियर सिटीज़न हैं उनके लिए अलहदा लाइन लगनी है या फिर उनके लिए कैंप कायम किया गया है और उनको जो अशिया है वो बआसानी मिलनी चाहिए। लेकिन जो नश्तर रमज़ान बाज़ार है उसमें ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और यहाँ पर कुछ और अफराद हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश है। सर, मुझे बताइएगा, कब से आप यहाँ पर खड़े हुए हैं चीनी के असूल के लिए? रोज़ा भी होगा या डेफिनेटली चीनी मिल नहीं रही? आधा पौना घंटा हो गया, घंटा हो गया जी, सवा घंटा। तो चीनी नहीं मिल रही आधे पौने घंटे से, तो मुश्किल का सामना। तो मुँह पे रोज़ा है तो रोज़े से खड़े है बस। हाँ जी बिल्कुल, ये शहरी हैं, मर्द हजरात और ख़वातीन हजरात हैं जिनका ये कहना है कि तकरीबन आधा से पौना घंटा हो गया है और वो यहाँ पर खड़े हुए थे स्टॉल पे। चीनी की जो अनलोडिंग हो रही थी उसकी वजह से चीनी उनको मिल नहीं रही थी। हालांकि ऐसा होना चाहिए कि जो बुजुर्ग हजरात हैं या जितनी भी ख़वातीन हैं, रोज़ादार हैं, यहाँ पर लाइनों में लगे हुए हैं, उनको साथ साथ जो चीनी देने का अमल है वो भी शुरू किया जाए ताकि उनको मजीद मुश्किलात का सामना। चीनी के स्टॉल्स पर शहरी परेशान नजर आ रहे हैं। हसनैन हमारे साथ मौजूद थे, थैंक यू सो मच। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में जी, जैसा कि हमने कहा, जुमे का मुबारक दिन है और आज के दिन नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश ना की जाए, ऐसा कैसे पॉसिबल है जी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश करने के लिए हमारे साथ एक बहुत बड़ा नाम, बहुत ही खूबसूरत आवाज़, मुदस्सिर हमदानी साहब मौजूद हैं। अपने मेहमान को खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। थोड़ी गुफ्तगू भी आपसे करेंगे, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि आगाज़ में ही आप नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। कहाँ से कोई प्रॉपर ट्रेनिंग ली, सीखा, कब से आगाज़ किया? बचपन से पढ़ना शुरू किया जी। हजूर की सनाखानी विरसे में मिली, घर का माहौल। मेरे चचा हैं महबूब हमदानी साहब, मरहूब हमदानी साहब, हमारा घर यूनिवर्सिटी है नात की, तो घर से इंस्पायर होके तो फिर ये सरकार की करम नवाजी के साथ ही सारा कुछ होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इस मुश्किल मिजाजी भी अता फरमाई और आज लोग हजूर की सनाखानी के हवाले से जानते हैं और बहुत खूबसूरत आवाज़ के मुअत्तरिफ भी हैं। अच्छा जी, आयशा कह रही है कि गुफ्तगू हम ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि वक्त कम है, आप मौजूद हैं, तो हमारे पास कुछ ही जो है 3 से 4 मिनट रह गए हैं। जाते जाते मैं आपका शुक्रिया भी अदा करूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया। जाते जाते नाते रसूल मकबूल एक और पेश कीजिए।